शेरबत 150 बकरी जो से 15 बकरियां के जस सही है। एक बकरा 14 बकरियां माशाल्लाह जी लाट करिए पूरे जमीन फिर पूरे वारे फार्मे ने फिर जेरी माए लाट करी कहीं नहीं करी सही है। दूध तरह फल दूध तरह किलो टाइम रखी वो चीज कि आला तो आला चीज है। अच्छा माशाल्लाह। आज माशाल्लाह मेरे पर भी एतवार का रोज है और माशाल्लाह फर्स्ट टाइम और 2-2 महीने वाली एक न्यू लाट आ चुकी है मक्खी चीनी गब्बन बकरियों की अब्बा जी फार्म की मेरे पर भी। और माशाल्लाह आज लाट भी छोटी है और मेरे पर भी रेट भी सस्ता है। सिर्फ एक इसके अंदर ब्रीडर बकरा है और बाकी माशाल्लाह कुल टोटल 14 बकरियां हैं, 15 का माशाल्लाह लाट है। जो भाई भी दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं तो आज इस तरह अब्बा जी फार्म की लाट ले लें तो मेरे पर भी मैं आप दोस्तों को खुश नसीब समझूंगा। आज एतवार बाजार अब्बा जी ने कहा मेरी तरफ से ऑफर दे दें, आज 15,000 रुपया बकरी का रेट सस्ता होगा और वो भी सिर्फ मेरे पर भी जो गरीब भाई है या बेरोजगार है मुलाजमत करते हैं वो इस तरह की लाट ले लें। मेरे पर भी मैं आप दोस्तों को इंशाल्लाह खुश नसीब समझूंगा। मुख्तसर सी वीडियो होगी, थोड़ा सा आप दोस्तों का मेरे पर भी टाइम लेंगे और कार्गो पे लेना चाहते हैं बकरियां या फार्म पे आके देखना चाहते हैं। बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे, एक मेरा होगा एक मेरे छोटे भाई का होगा। ये आज ऐसी माशाल्लाह मेरे पर भी नस्ल मक्खी चीनी दिखा रहे हैं जो 3 से 4 लीटर दूध भी देने वाली है और 3 से 4 मेरे पर भी बच्चे भी देने वाली है। आप दोस्त इनको सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, ये हर जगह पे पलने वाली ब्रीड है। आपको बाई कैमरा दिखाता हूँ, रेट भी सुने और मेरे पर भी आप दोस्त अपना दिल खुश करें। अब्बा जी ने कहा मेरा चैलेंज है आज जिस तरह की क्वालिटी वाली बकरियां और जिस रेट पे अब्बा जी आपको देने वाले हैं, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दे दिया सारी बकरियां आपको फ्री देंगे। आया आपको पहले बाई कैमरे से दिखा और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने बाई कैमरे की वीडियो और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 15 का लाट है और अब्बा जी ने 50 बकरियों की लाट में से मेरे पर भी सिर्फ 15 जानवर छांटी किए। एक तो माशाल्लाह प्योर बकरियां खट्टा कलर के अंदर है और इसके अंदर ब्लैक मक्खी चीनी कोई बकरी नहीं है और इनकी माशाल्लाह से वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। बाकी मैं आपको बता रहा था माशाल्लाह इनकी वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है और जो भाई की लाट लेगा वो हमने आपको एक ही रेट करके देना है। अगर आप दोस्त इसमें से कम लेना चाहते तो उनकी कीमत आपको मेरे पर भी ज्यादा पड़ेगी। आने दे इधर। और सारी माशाल्लाह फास्ट टाइमर बकरियां हैं और सारी बकरियां मुंह से खीरी और 2 दांत है। अगर इसके अंदर कोई बकरी 4 दांत होगी, अगर कोई बकरी 6 दांत होगी तो वो हमारी होगी, वो आपकी मेरे पर भी नहीं होगी। और जो कीमत आपको बताने जा रहा हूँ जो बकरियों की कीमत होगी इंशाल्लाह मेरे पर भी ब्रीडर भी आपको उसी रेट में देंगे। बाकी आप इसमें चेक करें, कोई बकरी बीमार होगी, दागी होगी, नुक्स वाली होगी वो भी हमारी होगी माशाल्लाह से। पहले मैंने आपको जैसे बोल दिया है, जल्दी राब्ता करेंगे तो आप इस लाड़ के मालिक होंगे। ठीक है, अभी वाले साहब से इनकी डिटेल वगैरह लेते हैं और वीडियो आप दोस्त मेरे पर अभी मुकम्मल देते रहे। एक के बकरी का जो जिंदा लाइव वेट वजन है माशाल्लाह वो है 30 किलो से लेकर 40 किलो की पट्टे हैं और एक तो चप्पे सींग के अंदर है। हर बंदे का शौक होता है माल रखना है पालना है, लेकिन 2 गिला टेडी नकारा माल लेते हैं, उसके ऊपर अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद करते रहते हैं। आप अब्बा जी फार्म का विजिट करें। ये तो सैंपल आज आपको 15 जानवर दिखा रहे हैं और अगर आप दोस्तों ने मंडी पे आके जानवर परचेजिंग करना चाहते हैं या फार्म से जानवर परचेजिंग करना चाहते हैं आपको इंशाल्लाह हर तरह की सहूलत देंगे और चीजें भी अच्छी देंगे और मेरे पर भी अल्लाह के हुक्म से आप दोस्तों को रेट वगैरह भी सस्ता देंगे। ब्रीडर पकड़ के ले आना दिल भाई, ब्रीडर भी आपको पकड़ के चेक करवाता हूँ। ये वाला एक ब्रीडर है, ये अभी 2 दांत मेरे पर भी होने के करीब है लेकिन अभी दांतों में कीड़ा है और हुस्न माशाल्लाह प्योर खट्टे कलर के अंदर है और ये बकरियां भी। और ये बाकी माशाल्लाह से अब्बा जी आ चुके हैं, मजीद जो है आपको रेट वगैरह भी देते हैं और मजीद जो है इंशाल्लाह को पूरी मालूमात देंगे। अस्सलाम वालेकुम अब्बा जी, क्या हाल है अब्बा जी? ठीक है, तबीयत ठीक है? आज अब्बा जी माशाल्लाह एक तो दिन कौन सा है और कितने बकरियों की लाट है और कितना रेट सस्ता देने जा रहे हैं? आधे दिन भार एतवार दे शेरबत 150 बकरी जो से 15 बकरियां के जस सही है। एक बकरा 14 बकरियां माशाल्लाह जी लाट करिए पूरे जमीन फिर पूरे वारे फार्मे ने फिर जेरी माए लाट करी कहीं नहीं करी। सही है। दूध तरह फल दूध तरह किलो टाइम रखी वो चीज कि आला तो आला चीज है। अच्छा माशाल्लाह। जी हाँ, पूरे फार्म में फिर हासिल देख ये देख प्योर चीजा
جو اچھا چیز پیور ہر پٹکڑی پیور چیز ہے جناب۔ اچھا ماشاءاللہ، تو کتنے مہینے کی گبن ہے باجی ٹوٹل؟ 2 مہینے 1.5 مہینہ 2 مہینے 1.5 مہینہ۔ اچھا، جو قیمت آپ بتانے چاہ رہے ہیں وہ لاڈ کی ہے کی ہوگی اگر کام لینا چاہے؟ لاڈ کی ہکا اچا گھٹ واد کی انہیں ریٹ ود لیتی۔ صحیح ہے، اور بریڈر بھی بکریوں کے ساتھ دے رہے ہیں؟ ساتھ رہتے ہیں، کیا یاد کرے بڑی خوش صحیح بات اچھا چیز ہے۔ اچھا بسم اللہ پڑھ کے باجی پہلے ان سب کا 15 کا ریٹ بتائیں کتنے میں دیں گے؟ نہ 60 ہے نہ 70 ہے، صرف 38,500۔ اچھا بکرا اکیلا کتنے والا ہے؟ کلا بکرا گرتی 75,000 کا ہے۔ لاڈ میں دے رہے ہیں وہ بھی آپ کو 38,500 کے ساتھ ہے۔ اگر کوئی 200 باجی کم لینا چاہے تو وہ ریٹ ود لگتی ہے۔ صحیح ہے۔ بچہ بکرا ڈھونڈا ہو تھی والا۔ اچھا ماشاءاللہ، حاصل پورے پھرن ڈھونڈا پھرن جتنا وجن صحیح بات ہے۔ کوئی دے میں مختلف میرا چینے کے پورے دمی جانے پورے پاکستان ہے۔ صحیح بات ہے، میرا مال سارے کے کوئی مال نکائے مال لا کے۔ صحیح بات ہے۔ اب آپ نبی پاک کی سنت ہے، سارا کاروبار ہی ہوئے سارے دارے بابے سے میرا یہ کاروبار۔ اچھا ماشاءاللہ کوئی سے میرا کام کرے۔ صحیح ہے، کیا دو کے فرائیڈے نے بچن چیز دیکھیں آمن مزے نال دیکھیں۔ صحیح میں بات ہے۔ صرف خلیل ویڈیو بنانا، میں کسی نال نہ بینا نہ اتنا بے مال کی ویڈیو بنائیے نہ کشیا کرنا۔ جو کمیشن جانتے ہوتے ہیں وہ دوسروں کی ویڈیو نکال کے لگا دیتے ہیں، وہ فیک ہوتے ہیں۔ یہ میرا فارم کرے پورے پاکستان میں پھرو بدے، یہ میرا فارم ہے، آؤ دیکھو۔ اور آپ کا بڑی تجربہ بھی ماشاءاللہ دادا پردادا سے ان کی ویکسین بھی ہو چکی ہے۔ اگر کوئی بکری دانگی بیمار ہوگی، اگر کوئی مہمان آنا چاہے تو کتنا مال دے سکتے ہیں باجی آپ؟ کوئی گنے اتنا دے سکتے ہیں۔ کون کون سی نسل کا مال ہوتا ہے؟ چیز ہے ابلا کے بیتا لے جر اور کتنا ریٹ سستا ہوگا آپ کا؟ یہ تقریباً 20,000 ریٹ میرا سستا ہے پورے زمین جانے پھر۔ صحیح بات ہے، ایک کوئی دے 38,500 میں مختلف میرا چیلے گے۔ صحیح بات ہے، 20,000 روپیہ صرف بکری میں سستی ہے، اتوار بازار ہے۔ صحیح بات ہے۔ اب بات جتنا پالو سردی پالو وہ چیزاں کہ 100 وچوں صرف 15 کلو 2-4 بچے دے والی 2-4 کلو کھیر دے والی۔ اچھا ماشاءاللہ، اچھا چیزاں کدھر میں جیرا گروی بڑا خوش ہوتی۔ جو آپ کہتے ہیں غریب بے روزگار چھوڑتے جائیں بھائی، ان کو چھوڑتے جائیں ماشاءاللہ اوریجنل۔ صحیح بات ہے۔ اور یہ 12 اور 14 ماہ کے اندر کتنے سوئے کرتی ہیں باجی؟ صحیح بات۔ جب ایک ایک بکری تیار ہو جاتی ہے 2 بجے تو کتنے کی سیل ہو جائے گی؟ یہ تقریباً 4 سنگلے 2 لاکھ دی 1.5 لاکھ دی کلہ بکرا لکڑی دا 3 لاکھ کے اتنے وکتی۔ اچھا ماشاءاللہ سے، ماشاءاللہ سے۔ جی ہاں۔ اور جو مہمان ہیں ان کے ساتھ کیا تعاون ہوگا باجی؟ روٹی پانی جو سیوا اسی وہ کرے سا۔ صحیح ہے، جی ہاں۔ آؤ دیکھو فارم سے خریدنا رابطہ کرو۔ صحیح بات ہے۔ دھوکے فرائیڈے دے بچوں ہوندے منجے تے آگے ٹکے دے عورت دے دے عورت اسانے او کام کئی نہیں۔ میرا بھائی جرا ٹوکن دینا پہلے کرے سی مال ہوں دے واسطے رکھتی جائے چسکے رہا سی ہوں دے واسطے مال نہ رکھتوں۔ صحیح بات ہے، بالکل جرا ٹوکن دینا آج دی رات کاٹے سی پیسے دے دے۔ ٹھیک ہے۔ اب ابھی آپ نماز پڑھنے بھی جانا ہے؟ جی ہاں۔ ٹھیک ہو گیا۔ سب کو سلام سی گیا، اوکے اللہ حافظ۔ اچھا تو میرے پر ابھی ماشاءاللہ سے والد صاحب نے آپ کا میسج بھی سن لیا تھا۔ ابھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو ایک چاند اہم بات کر دیتا ہوں۔ میرے پر ابھی جانور آپ ہم سے لیں یا لیں کسی اور فارم والوں سے، لیکن ہم آپ کو میرے پر ابھی منع نہیں کریں گے۔ لیکن میرے پر ابھی 2 گلا ٹیڈی نکارا مال لیتے ہیں، اس کے اوپر اپنی محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں۔ اچھی کوالٹی کے میرے پر بھی آپ 8 سے 10 جانور پال لیں، اس طرح کے 15، لیکن جب آپ محنت کریں گے تو میرے پر بھی آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی۔ صرف 38,500 روپے کے حساب سے کتنا آپ نے لگانا ہے میرے پر بھی، آپ کو وہ حساب لگا 38,500 حساب میں کتنا بنا ٹوٹل لاڈ کا میرے پر بھی۔ آپ کو پوری لاڈ کا ریٹ اکٹھے بنا کے بھی دکھاتا ہوں، اور ساری ماشاءاللہ طوطا نکوڑے کے اندر ہیں اور اوریجنل میرے پر بھی فیس کے اندر ہے۔ بنائے یاری صاحب 38,500 صرف 5,77,500 روپے کے اندر یہ آپ کو پورا فارم کا ایک بنا ریوڑ میرے پر بھی دینے جا رہے ہیں۔ اور میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں جتنے بھی دوست ہماری ویڈیو پردیش ملک سے دیکھ رہے نا، اگر کوئی بھی عزیز رشتہ دار آپ کا اگر پاکستان میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہے تو اس طرح کا ماشاءاللہ ان کو صرف 15 جانوروں کا ریوڑ دے دیں۔ یہی اگر آپ کی بکریاں 14 بکریاں سونے پہ آتی ہے نا تو 2 بچوں کا بھی حساب لگے نا تو 28 بچے ہوں گے، یا دوسرے سوئے پہ 2 بچے دینا تو آپ کا 50 سے زائد بچے ہوں گے۔ یہ 12 اور 14 ماہ کے اندر 2 سوئے کرنے والی میرے پر بھی بریڈ ہے۔ بکریاں پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ انشاءاللہ آپ کے گھر میں برکت بھی ہوتی رہے گی اور آپ کی میرے پر بھی رزق کی بھی تنگی دور ہوتی رہے گی۔ اپنے بھائی کو میرے پر دیجیے اجازت، اوکے اللہ حافظ۔